अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआ में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआ में याद हैं। आज की जो वीडियो है वो है मेरी मिरेकल स्टोरी। आप लोग ने बिल्कुल ठीक सुना, मेरी मिरेकल स्टोरी, वो भी इस चैनल को मैंने बहुत अल्लाह से मांगा था और मुझे 2 साल लगे थे। वैसे तो मैं आपको इन डिटेल इंशाल्लाह इस वीडियो में बताऊंगी कि किस तरह मैं इस चीज़ में आई और क्या हुआ था। उससे पहले पहले ये है कि इंशाल्लाह ताला अगर लास्ट में टाइम रहा तो हम ज़रूर दुआ करेंगे। चलिए जी, वीडियो की तरफ चलते हैं और सुनते हैं मेरी मिरेकल स्टोरी, वो भी मेरे तहज्जुद मिरेकल चैनल पर। वैसे तो मेरा कोई आइडियल नहीं रहा है, टू बी वेरी फ्रैंक। मेरा आइडियल सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान मजीद रहा है, जिसमें अल्लाह ताला ने हर चीज़ बताई है। तो ऐसा नहीं है कि मैंने उनको सुना तो वो उनको मान लिया, या मैंने किसी मौलाना को सुना तो उनका मान लिया। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि इंसान है और इंसान के सोच में अल्लाह ताला ने दिमाग दी है। दिमाग से हम सोच सकते हैं और क्या सही है क्या गलत है इसका फ़ैसला भी हम कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा कोई भी आइडियल नहीं रहा है, मेरा सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला ने जो कुरान दिया है दुनिया में, वही मेरा आइडियल है। तो मेरा ऐसा कोई भी नहीं है कि मैंने इनको सुना और मैंने अपना यूट्यूब चैनल खोल लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, मेरी एक दोस्त का मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस तरह का कुछ हुआ था उनके साथ और मिरेकल हुआ। उन्होंने मुझे सजेशन दिया कि तुम यूट्यूब खोलो और तुम यूट्यूब पर ध्यान दो। यूट्यूब खोलना इतना आसान नहीं होता है, सब्सक्राइबर लाना इतना आसान नहीं होता है। मेरे लिए भी चंद महीने जो है माशाल्लाह से अल्लाह ताला का बहुत बहुत करम हुआ है मेरे ऊपर कि 8 महीने में माशाल्लाह अब हम 10,000 के सब्सक्राइबर तक पहुंचने लगे हैं, आई थिंक, इंशाल्लाह ताला। तो बहुत मेहनत लगती है किसी चीज़ को, किसी कम्युनिटी को बिल्ड करने में। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि ज़ीरो से आपको हर चीज़ शुरू करना है। देखिए, फर्स्ट स्टेप जो होता है ना, बहुत हार्ड होता है। सेकंड स्टेप जो होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, लेकिन जो थर्ड और फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ स्टेप होता है वो बहुत इजी हो जाता है, क्योंकि हर चीज़ आपने करनी होती है। उसी तरह मुझे भी बहुत ज़्यादा पहले तो शुरुआती में डिफ़िकल्टी आ रही थी कि मैं चीज़ों को कैसे हैंडल करूँ। मैंने फ़ेसबुक ग्रुप बनाया, फ़ेसबुक ग्रुप पे मुझे नहीं लग रहा था कि कुछ ऐसा ठीक जा रहा है। मैंने लाइव करना शुरू किया, फिर भी कुछ ठीक नहीं जा रहा था। देखिए, कामयाबी का मतलब ये नहीं कि आपने खोला और फ़ौरन ही अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया। फिर मुझे लगा कि देखें, हम ये चीज़ कर रहे हैं, क्या हमारे कुछ ऐसी गलती तो नहीं है, कुछ ऐसी काम तो नहीं कर रहे हैं जिससे अल्लाह ताला नाराज़ हो रहा है। तो मैंने हर चीज़ को देखते हुए देखा तो ऐसी कोई भी बात नहीं थी जो इस्लामिक, कुरानिक जो वज़ाइफ दिए जाते थे, आयात दिया जाता था, वही मैं आपको बताती थी। अब लोग मुझसे कहते हैं कि आपने वज़ीफ़ा कहाँ से लिया, आप क्या आलिमा हैं, स्कॉलर हैं। देखिए, इंसान को ना कुरान देने के लिए आलिमा, स्कॉलर की ज़रूरत नहीं होती है, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक हिदायत होती है। अब ये सीरीज़ जो हमने बनाया है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान से बनाया है, फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप ये है कि मैंने बहुत मेहनत किया इस यूट्यूब पर आकर, और अपनी जो भी मिरेकल स्टोरी सिस्टर्स की थी, हमारे तहज्जुद मिरेकल ग्रुप पे, जो कि फ़ेसबुक ग्रुप था, जो कि अब क्लोज़ हो चुका है। बहुत ही मैं माज़रत के साथ आप लोगों को कहना चाहूँगी कि हमारा फ़ेसबुक ग्रुप क्लोज़ हो गया है। इसलिए नहीं कि मैं किसी से डर गई हूँ, इसलिए कि मैं नहीं चाहती कि किसी भी इंसान की वजह से हमारे जो यूट्यूबर के ऊपर जो भी मेंबर्स हैं उनके साथ कोई गलत करे। तो इसलिए मैंने उस ग्रुप को ही बंद कर दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं, आपके अगर प्यार करने वाले हैं तो ज़ाहिर सी बात है आपके हेटर्स भी हैं, क्योंकि आप एक पब्लिक फ़िगर बन जाते हो। तो हालांकि मुझे इन सब चीज़ों से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया। लेकिन मेरा बहुत ज़्यादा मेहनत था, मेहनत के साथ साथ मैंने बहुत
بہت دعائیں کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے صحیح راستے پہ لے کر آ، اور اگر میرے تہجد میریکل چینل سے کسی کا بھی میریکل ہوتا ہے آپ کے تھرو، تو اللہ تعالیٰ اس چینل کو کامیابی دے۔ اور میں نے بہت سارے دعائیں کی ہیں جو کہ ماشاء اللہ سے دیکھیں دعا کا اثر دیکھیں۔ اس سمے تو 0 سبسکرائبر تھا، ظاہر سی بات ہے اس دن تو 1000 سبسکرائبر یا 500 بھی ہم مطلب امیجن نہیں کر سکتے تھے کہ آبویس سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تو مجھ سے مانگ اور تیرا کام ہے محنت کرنا۔ تو میں مانگتی تھی، محنت میں کرتی تھی، اور دیکھیں آج میریکل آپ کے سامنے ہے کہ 8 منتھس میں مجھے نہیں لگتا کہ کسی کا بھی اچھا اتنا زیادہ گروتھ ہوگا۔ ہو بھی سکتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، محنت کے اوپر ہے، لیکن دعا کا میں بات کر رہی ہوں پرٹیکولر۔ میں نے دعا ایک دن بھی نہیں چھوڑی، نہ اب چھوڑتی ہوں، نہ کبھی بھی چھوڑوں گی دعا کرنا، کیونکہ ہمارا کام ہے محنت کرنا اور دعا کرنا۔ تو دیکھیے اس طریقے سے سوچ میں لے کر آئی، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھا کہ چلے گا، دھیرے دھیرے لوگوں کو پسند آئے گا، صرف آواز سے، اور صرف نہ مجھے کسی نے دیکھا تھا یوٹیوب پہ، ابھی تک میں یوٹیوب پہ نہیں آئی ہوں، مجھے کسی نے یوٹیوب پہ نہیں دیکھا، میں انسٹاگرام پہ ہوں، اور لوگوں نے مجھے دیکھا ہوا ہے، اور انسٹاگرام پہ سب لوگ اب دیکھ چکے ہیں، پہلے تو کسی نے مجھے نہیں دیکھا تھا، لیکن بنا دیکھے بنا جانے کسی پہ آپ نے فیتھ کیا، آپ نے پارسل آرڈر کیا، آپ نے اتنا یقین رکھا اس چینل پہ کہ نہیں میرا پارسل ملے گا مجھے، بہت یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ میں نے بھی دعائیں کی ہیں اپنے چینل کے لیے، اور میں ہمیشہ اپنے چینل کے لیے دعا کرتی ہوں، چینل کے جتنے بھی ممبرز ہیں ان کے لیے دعا کرتی ہوں۔ بات بہت آسان ہے لکھ دینا کہ او آپ بہت غلط کام کر رہی ہیں یہ وہ، لیکن انسان کو نہیں پتہ کہ اس کے ساتھ کتنا زیادہ محنت ہے۔ تو خیر وہ تو ایک انسان کی سوچ ہے، وہ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، اٹس اے پبلک فگر، سو اس لیے میں اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گی، لیکن اس بات کا میں آپ لوگ کو بتا رہی ہوں، جب میرے ساتھ میریکل ہو سکتا ہے میرے ایک چھوٹے سے یوٹیوب چینل کے ساتھ، تو آپ کی تو زندگی ہے، پھر آپ کی زندگی میں دیکھیں کتنے سارے میریکلز ہو سکتے ہیں اگر آپ اللہ پہ یقین رکھیں تو۔ میں نے ہمت نہیں ہاری تھی، اور نہ میں نے کبھی بھی یہ سوچا تھا کہ اب کچھ نہیں ہوگا، میں نے ہمیشہ یہی سوچا تھا، اور میرے امی پاپا نے بھی یہی بولا تھا کہ تم نے ایک دن کر کے دکھانا ہے اور تم یہ کرو گی۔ تو مجھے ایک تو سپورٹ تھا فیملی کا، اوپر سے اللہ تعالیٰ کا سپورٹ تھا، اوپر سے میرے اپنے دعاؤں پہ یقین تھا، تو دیکھیے کتنے ساری چیزیں تھیں، تو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا اور چیزوں کو آگے بڑھا کے لے کر آئے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ دعا کریں گے اور ترنت فوراً ہی نہیں مل جاتا، اللہ تعالیٰ ویٹ کرواتا ہے کسی بھی چیز میں۔ آپ لوگ صبر کر رہے ہیں، صبر کے ساتھ رہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جس طرح میں نے صبر کیا ہے اس چینل کو لے کے، آپ لوگ بھی دیکھیں گے 2 سے 3 سے 4 سے 5 مہینے اگر آپ وظیفہ کر لیتے ہیں نا سسٹرز، تو مجھے لگتا ہے کہ مطلب کائنات پلٹ دیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ جس طرح آپ زبان سے ایک ہی چیز مانگتے ہیں نا، ورڈ ایک ہی رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر اس کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرتا ہے۔ یہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا کہ تم مجھ سے مانگو میں دوں گا، تو آپ لوگ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ اور میریکل ہونا یہ نہیں ہے کہ صرف کسی سے شادی ہو جانا، یا میریکل یہ نہیں ہے کہ میں جس سے پسند کرتی تھی اللہ کا شکر ہے شادی ہو گئی، یہ میریکل نہیں ہوتا ہے، اٹس اے پارٹ آف لائف۔ ٹھیک ہے، مانگا، دعا قبول ہو گئی، شادی ہو گئی، لیکن جو بڑے بڑے میریکل ہوتے ہیں نا، جیسے کہ لوگ ICU میں ہوتے ہیں اور دعا نیچے کر رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے، ان کی ماں ہو گئی، باپ ہو گیا، یا بیٹا ہو گیا، یا ایکسیڈنٹ میں کسی کی اتنی بری حالت ہو گئی کہ اب وہ موت اور زندگی سے لڑ رہا ہے، اور پھر بھی ایک ماں کو ہوپ رہتا ہے کہ میرا بچہ ٹھیک ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول کرے گا، تو وہ ساری چیزیں جو ہوتی ہے نا وہ میریکل ہوتی ہے۔ لوگ روڈ ایکسیڈنٹ میں بچ جاتے ہیں، بہت خطرناک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی بچ جاتے ہیں، تو وہ اللہ کا میریکل ہوتا ہے۔ وہ ایک اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے کہ دیکھو میں ہوں، اور میں خدا ہوں، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں نا مطلب ایک نظر میں لانے والی چیز ہے، ایک سوچنے والی چیز ہے کہ مطلب اللہ تعالیٰ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ ہے۔ اور لوگ کہتے ہیں میں سوسائڈ کر لوں گی، میں یہ کر لوں گی، تو آپ نے تو اللہ کا سوچا ہی نہیں، آخرت میں آپ کا پوچھ ضرور ہوگا۔ تو اس لیے یہ
नेगेटिविटी निकाल दें। जब अल्लाह ताला हैं तो पूरा यकीन करें, चाहे वो चीज़ मिले या ना मिले, आपने अल्लाह ताला पर पूरा का पूरा यकीन रखना है कि एक ना एक दिन अल्लाह ताला मेरी भी ज़िंदगी को ठीक करेगा। और 1 साल निकल निकल जाता है, तो 1 साल में ना जो परेशानी रहती है वो आपकी ख़त्म होने लगती है, और फिर आपको लगता है कि ये मेरी परेशानी तो कुछ थी ही नहीं। और वो सारी चीज़ें आपको समझ में तब आता है जब अल्लाह ताला धीरे धीरे आजमाइश आपकी ख़त्म करता है। तो इसलिए मैं कह रही हूँ आप लोग को, थोड़ा सा पॉजिटिव हो जाए, थोड़ा सा नेगेटिविटी, थोड़ा सा क्या, पूरे अपने ना दिलो दिमाग से नेगेटिविटी निकाल दे कि मेरा दुआ कभी कबूल होगा ही नहीं। जब आप ये कहते हैं ना कि दुआ कबूल नहीं होगा, तो आपको तो कोई भरोसा ही नहीं है अल्लाह पे, फिर आपका पढ़ने का कोई फ़ायदा ही नहीं है फिर। इसलिए मैं कहती हूँ कि जो भी अल्फाज पढ़ें या जो भी आयात पढ़ें, आप फुल तवक्ल रखिए अल्लाह ताला पे, देखिएगा आप ज़रूर, इंशाअल्लाह ताला मिरेकल ज़रूर होगा। और उसके बाद मैंने ये स्टार्ट किया, और आप देखें माशाल्लाह से 600 कमेंट, 500 कमेंट, मतलब अब तो पूरा चीज़ आना ही है, अभी तो शुरुआत ही हुई है। और एक गुड न्यूज़ है हमारे पास, इंशाल्लाह ताला जैसे ही सारा सेटिंग्स हमारा ठीक हो जाएगा, वो इंशाल्लाह हम लॉन्च कर देंगे। और देखिए, हम इंसान हैं, हम 24/7 काम कर रहे हैं, और जाहिर सी बात है अपनी एनर्जी, अपना टाइम, हर चीज़ दे रहे हैं, तो जाहिर सी